बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वेरी गुड मॉर्निंग कीअं आहियो आहे सभु ॿ ॾींहंनि जी मोकिलुनि खां पोइ हिकु दफ़ो ॿीहर हमीदा रशीद अवां जी ख़िदमत में हाज़िर आहे। अॼु जी जेका सुबुह आहे तमामु घणी फ्रेश मां इन लाइ बि चवंदमि छाकाणि त अॼु जी सुबुह में असीं ज़िक्र कंदासीं योगा जो। योगा असांजी ज़िंदगी लाइ केतिरी अहम आहे इहो त हिकु सुवालु आहे ई, पर इन जो जवाबु वठंदासीं योगा मास्टर खां। जी हाँ व्यूअर्स, असांखे अॼु योगा मास्टर असांखे जॉइन कंदा, जंहिंखां असां योगा जा फ़ाइदा बि पुछंदासीं, योगा बेसिकली छो कबी आहे, कीअं कबी आहे, उहो सभु असां उन्हनि खां सिखंदासीं। ऐं अॼु जे प्रोग्राम में असीं डिस्कस कंदासीं छाकाणि त ऐं उन खां पोइ ज़िक्र कंदासीं असीं छाकाणि त योगा जो हूअं त इंटरनेशनल ॾिहाड़ो 21 जून आहे, पर असीं अॼु योगा ते डिस्कस इन लाइ करे रहिया आहियूं। योगा असांजी ज़िंदगी में हर ॾींहुं तमामु घणी अहम आहे, त हर ॾींहुं असांखे योगा करणु घुरिजे ऐं केतिरी इम्पोर्टेंट आहे उन जी तरफ़ ईंदासीं। उन जा फ़ाइदा कुझु मां पाण जेके आहिनि रिसर्च कया आहिनि उहे अवां सां शेयर कंदमि, शेयर करणु वञा पई बल्कि, छाकाणि त सरप्राइज़ रखूं था उहा पर्सनैलिटी। तव्हां वेही सोचियो त केरु अॼु असांखे जॉइन करे रहियो आहे। उनजो आवाज़ में हिकु जादू आहे, हिकु मिठास आहे। तव्हां पाण वधीक डिसाइड कजो, कमेंट ज़रिए असांखे ॿुधाइजो त असांखे कंहिं जॉइन कयो आहे। पर उन खां पहिरियां हिकु असांजो फैमिली मेंबर हाशिम हुसैन भाउ असां सां गॾु मौजूदु आहिनि। हाशिम हुसैन कीअं आहियो, ख़ैरियत सां आहियो? वेरी गुड मॉर्निंग। अॼु छाकाणि त मां जीअं ज़िक्र कयो हाशिम त असां योगा जे हवाले सां डिस्कस कंदासीं। योगा असांजी ज़िंदगी में तमामु घणी अहम आहे। त सभ खां पहिरीं जेके बेनिफिट्स मां नोट करे आई आहियां त योगा सां असांखे हिकु स्ट्रेंथ मिलंदी आहे, फ्लैक्सिबिलिटी मिलंदी आहे। योगा असांजे जिस्म लाइ, असांजे दिमाग़ लाइ, असांजी रूह लाइ तमामु घणी ज़रूरी आहे। योगा सां असांजी जेका दिलि आहे उहा मुख़्तलिफ़ बीमारियुनि खां बची पवंदी आहे। योगा असांखे सिहतमंद बणाए थी। योगा सां अच्छा खोड़ सारा माण्हू जेके 30 क्रॉस करे वञनि था या वरी 40 खां अबव हुजनि था, या वरी अॼुकल्ह त नंढा नंढा ॿार बैक पेन जो इशू थिए पियो थो, त असांखे पुठीअ जो जेको सूरु थिए थो उन सां जेको आहे तव्हांखे रिलीफ मिलंदो योगा सां। त योगा जा ॿिया बि खोड़ सारा फ़ाइदा आहिनि, उहे बि मां अवां सां डिस्कस कंदमि प्रोग्राम में अॼु। त हलूं था तमामु बहितरीनु पर्सनैलिटी, हिकु ईअं चवां त उहा पर्सनैलिटी जंहिंजो मां ऑलरेडी ज़िक्र करे चुकी आहियां, योगा मास्टर आहिनि मोहम्मद अरशद साहब असांखे ज्वाइन करे चुका आहिनि। सब खां पहिरीं वेलकम कयां थी मां। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? अल्लाह का फजल फर्स्ट क्लास। सर क्योंकि मैं ऑलरेडी ये सब जो हमारे व्यूवर्स हैं वो वेट कर रहे हैं, उनको बता चुकी हूँ कि आप ना सिर्फ हमें योगा के फ़ायदे बताएंगे बल्कि योगा हमें करके भी दिखाएंगे। तो आपसे हम सीखेंगे कि योगा किस तरह से होती है, योगा के अक़साम कौन से होते हैं, और स्पेशली जो अभी ये कोरोना की लहर चल रही है उसके हवाले से भी हम बात करेंगे। सबसे पहले एज अ योगा मास्टर आप हमें क्या सजेस्ट करना चाहेंगे? योगा इंसान की ज़िंदगी और सेहत के लिए कितनी ज़रूरी है? जी, योगा इंसान की ज़िंदगी के लिए बहुत ज़रूरी है, मतलब एक्सरसाइज, हर एक्सरसाइज ही ज़रूरी है लाइफ के लिए। कि कोरोना के हवाले से आज हमें ये महसूस हो रहा है कि हेल्थ इज़ वेल्थ। हम पढ़ा करते थे कि एक लिखा तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है। तो आज ये कोरोना या बीमारी आने के बाद पता चलता है कि बाकी लाखों करोड़ों रुपए भी हो, अगर आपकी हेल्थ नहीं है तो पैसे किसी काम के नहीं है, किसी काम के नहीं है। क्या तो ये जो योगा है, योगा बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। सही। इस योगा के अंदर मेरा जो एक्सपीरियंस है पिछले 10-15 साल से मैं योगा करवा रहा हूँ निशा शहीद पार्क में जी। तो मैं रेगुलर योगा करवाता हूँ, मैं कोई पैसे नहीं लेता। तो सबसे बड़ी चीज़ जो योगा के अंदर है कि आपके अंदर से मायूसी खत्म हो जाती है। क्या बात है, क्या आपके अंदर से डिसअपॉइंटमेंट खत्म हो जाती है। जो कहते हैं ना मायूसी गुनाह है, तो मायूसी जब इंसान में खत्म हो जाती तो ही कैन डू एवरीथिंग। क्या बात है, बहुत ही आला बात कही है आपने। और बिल्कुल मायूसी खां बि असांखे योगा बचाए थी, बिल्कुल इंसान फ्रेश थी वेंदो आहे योगा सां। त योगा जा ॿिया बि जेके बेनिफिट्स आहिनि उहे बि अरशद साहब खां पुछंदासीं। ऐं कोमल बि असां सां गॾु, हाशिम और अरशद। तो अरशद साहब ये क्योंकि ये चीज़ें ही ऐसी हैं कि हम लोग को जिक्र करना चाहिए, क्योंकि मेरे पास जो इन्फॉर्मेशन है कोरोना वायरस के हवाले से वो मैं आप सबको भी और मैं ख़ुद को भी अलर्ट करना चाहूँगी, हमारे जितने भी देखने वाले हैं उन्हनि सभिनी खे बि अलर्ट करणु चाहींदमि। छाकाणि त हिन वक़्त ताईं पाकिस्तान में कोरोना वायरस जी 3 लहर पई हले, पर असां वटि जेका ईअं चइजे त मेजॉरिटी माण्हुनि जी उहा सीरियस न पई वठे इन कोरोना वायरस जी इन बीमारी खे। पर असां छा पिया कयूं त इग्नोर पिया कयूं, मास्क असां न पिया पायूं, सैनिटाइज़
असां न पिया कयूं ऐं इहा सॼी जेका आहे ॾाढो लाइट जेको वठूं पिया नुक़सानदा आहे छाकाणि त हिन वक़्तु ताईं जी रिपोर्ट तव्हां सभिनी खे ख़बर आहे तक़रीबन हिन वक़्तु ताईं 6 लख माण्हू जेके आहिनि कोरोना वायरस जो शिकार थी चुका आहिनि पाकिस्तान में ओवरऑल ऐं हिन वक़्तु ताईं जेका तइदाद हयातियूं विञाईंदड़नि जी आहे उहा 13,000 आहे त 13,000 हिकु वॾो अंग आहे हिन 2 सालनि जे दौरान 13,000 हयातियूं गिड़काई वई आहे हीअ बीमारी तंहिं करे भराए महिरबानी हिन शइ खे वधि खां वधि सीरियस वठो पर कोविड-19 खां पंहिंजो पाण खे असां जेतिरो थी सघे तॾहिं ई बचाए सघंदासीं जॾहिं असां वाक़ई पंहिंजो इम्यून सिस्टम बहितरीन रखंदासीं त अरशद साहब इम्यून सिस्टम हम योगा से अपना किस तरह से बेहतर कर सकते हैं वो आप करके तो दिखाएंगे ही लेकिन वर्बली थोड़ा सा आप हमें मैं बताएं। थोड़ा सा आपको एक ऐसी बात करने जा रहा हूँ जी ये मेरा मैसेज पूरी दुनिया के लिए है। क्या बात है हमने अपनी जिंदगी की रूटीन ऑफ लाइफ को चेंज कर दिया है हम नेचर से दूर हो गए हैं जितने नेचर से हम दूर होते जाएंगे हम बीमारियों में मुब्तला होते जाएंगे एग्जैक्टली आज अगर मैं ये देखता हूँ कि मैं आपको थोड़ा सा तारफ करा दूं कि आई एम आल्सो रनिंग अ फ्री एजुकेशन स्कूल मैं अकेला चलाता हूँ स्कूल में 500 बच्चे हैं बिल्कुल मैं ये देख रहा हूँ कि मैं ऑब्जर्वेशन ये करता हूँ कि जिन गरीब इलाकों के अंदर जो लोग हैं ना उनको कोरोना कम है उसकी वजह यह है कि उनका इम्यून सिस्टम स्ट्रॉन्ग है हमारे यहाँ हमारे यहाँ इम्यून सिस्टम बहुत कमज़ोर है और हम नेचर से दूर हो गए हैं हमने हाथ में पकड़ लिया मोबाइल एवरीबॉडी इन द फैमिली इज सिटिंग बिफोर द मोबाइल के आगे बैठा हुआ है माँ को बाप का पता नहीं है बेटे को अब्बे का भाई अम्मा का पता नहीं है तो एवरीबॉडी एक 6 साल का बच्चा जो होता है ना वो उस वक्त तक नाश्ता नहीं करता जब तक आप उसको कार्टून नहीं लगा के अरशद भाई 6 साल का नहीं 2 साल का ही कहते हैं और थोड़ा सा बड़ा होता है उसको कार्टून देखने के लिए अम्मा पकड़ा देती है जी जब वो नाश्ता नहीं करेगा एक कहते हैं कि ये कहते हैं ये जो डॉक्टर्स के हवाले से मैं बात कर रहा हूँ ये नेचुरल में बात कर रहा हूँ कि जब भी आप खाना खाते हैं ना तो उस खाने के बारे में ये तस्वर रखें ये खाना बड़ा मजेदार है यू विल एंजॉय और इसको डाइजेस्ट हो जाएगा इन द सेम वे कि अगर आप एक बच्चे को खाना खिला रहे हैं और वो कार्टून को देख रहा है उसके अंदर के सिस्टम और उसके खाने के जो है ना वो अगेंस्ट हो जाते हैं वो डाइजेस्ट ही नहीं होगा उसको खाना कहाँ से होगा उसका दिमाग कहीं है मुंह कहाँ चल रहा है तो एक चीज पे जिस तरह हम लोग योगा करते हैं ना जब तो मेडिटेशन क्या चीज होती है मेडिटेशन ये होती है कि यू हैव टू फोकस अप वन थिंग आप कोई भी चीज को फोकस करते हैं डायरेक्शन में उसी को लिसन करते हैं मतलब वो मेडिटेशन होता है इन द सेम वे खाने के अंदर अगर आप तवज्जो कहाँ है आपकी देख कहाँ रहे खा कुछ रहे तो कभी भी नहीं हजम होगा आप जितना नेचर से दूर होते जाएंगे ना हम बीमार होते जाएंगे इसलिए प्लीज आप नेचर के करीब आए अपने घरों को अपने बिस्तरों को छोड़ें और पार्क में आए एक्सरसाइज करें वो हेल्थ इज वेल्थ वो ये है कि आपने चक्कर लगाने या तो आप डॉक्टर के चक्कर लगाएं या फिर पार्क के चक्कर लगाएं मेडिसिन से खुद को बचाएं और अरशद भाई को फॉलो करें तो योगा मास्टर अरशद साहब असां सां गॾु मौजूद आहिनि छाकाणि त हिकु ॾाढी बहितरीन ॻाल्हि कई उन्हनि त असीं नेचर खां बिल्कुलु परे थी चुका आहियूं नेचर जे वेझो अचो टेक्नोलॉजी जो दौर आहे बिल्कुलु अचणु घुरिजे असांखे मोबाइल हलाइणु लैपटॉप इहे सभु शयूं पंहिंजी जॻह ते पर इन जो मतिलबु इहो न असां मानी बि खाऊं पिया हिकिड़े हथ में मोबाइल हुजे ॿिए हथ सां असां मानी खाईंदा हुजूं त इहे सभु शयूं तमामु इम्पोर्टेंट आहिनि जीअं अरशद साहब ॻाल्हि कई त हाणे हलूं था छाकाणि त अरशद साहब खां मूंखे इलाही कुझु अञा बि कुझु सिखणो आहे ऐं छाकाणि त योगा असां सभिनी जी हर इंसान जी ज़िंदगी लाइ तमामु घणी ज़रूरी आहे केतिरी ज़रूरी आहे उहो त असांखे योगा मास्टर ई ॿुधाए सघनि था सुबुह जो सवेर उथंदा आहियो तव्हां अगर उठंदा आहियो तो वो भी एक सेहत ही आहे पर योगा के लिए अगर हम सुबह सवेरे उठ के करें अरशद साहब या फिर दिन में कोई भी टाइम हम कर सकते हैं सबसे पहले तो ये बताएं कि योगा क्यों ज़रूरी है इंसान की ज़िंदगी के लिए असल में योगा का जो मतलब है वो है एक दो चीज़ों का मिलना योगा होता है ज्वाइंट मतलब हमारा इनर और हमारा आउटर जो है इसका मिलना जो है ना योगा है मैं आपको एक चीज बता रहा हूँ कि मतलब हम एक्सरसाइज की बात करते हैं ठीक है जो आपने पहले ये सवाल किया कि इसके लिए बेस्ट टाइम क्या होता है मेरे हिसाब से सबसे बेहतरीन टाइम होता है सुबह का टाइम सुबह के टाइम इसलिए बेहतर होता है कि आपकी जो सबसे बड़ी पावर एनर्जी है ना वो है आपकी ऑक्सीजन आपकी ब्रीदिंग जब आप सुबह के टाइम जाकर ब्रीदिंग करते हैं ना इनहेल एंड एक्सेल करते हैं अपना सांस लेते हैं अपनी बॉडी के अंदर आपके अंदर सिस्टम के अंदर तब्दीली आ जाएगी यू विल गेट स्ट्रॉन्ग आप बहुत मजबूत हो जाओगे इसलिए सुबह का टाइम इज बेस्ट
یوگا تو کہ آپ کر سکتے ہیں، مطلب کھانا کھانے کے بعد تو نہیں کر سکتے، شام کو بھی کر سکتے ہیں، گھر میں بھی بیٹھ کے کر سکتے ہیں، لیکن بیسٹ وے جو طریقہ ہے وہ مارننگ کے اندر آپ جب پارک کے اندر آئیں گے، آپ پارک میں آنے کے بعد ہی آپ کے اندر تبدیلی آ جائے گی. صحیح. لیکن ارشد صاحب اگر کوئی پارک میں نہیں آ سکتا جیسے گھر پہ کر سکتا ہے، گھر پہ کر سکتا ہے، لیکن صبح سویرے بالکل کیونکہ تازگی والی ہوا ہوتی ہے. آپ خالی پیٹ کریں گے تو اچھی بات ہے. ادروائز اگر بعض لوگ نہیں کر سکتے، ان کے پاس ٹائم نہیں ہے یا رات کی مسئلہ ہے، دیر سے سوتے ہیں، جو وہ ایوننگ میں کر سکتے ہیں، بالکل کرتے ہیں. گھر میں آپ بیٹھ کے 4x4 تھوڑی سی جگہ پہ آپ یوگا میٹ لیں اور آپ ایکسرسائز شروع کر دیں. اصل میں یوگا میں ایکچولی ہوتا کیا ہے، جو اصل میں یوگا کے ایکسرسائز کے لیے کیوں بات کرتا ہوں، دیکھیں میں اپنی لائف کے اندر میں اللہ تعالیٰ سب کو بچائے، میں پہلے بولوں گا سب کو ہر بیماری سے بچائے، اللہ میاں ناگہانی آفات سے بچائے، آمین. انسان کی جو سب سے بڑی چیز ہوتی ہے کہ اب میں جو اپنی لائف کے اندر کبھی ٹیبلٹ نہیں استعمال کرتا، نہ مجھے بخار اللہ کے فضل سے ہوا ہے، نہ سر میں درد ہوتی ہے، اس لیے کہ میں نیچر کے ساتھ اپنے آپ کو سیٹ کیا ہوا ہے. میں لوگ بستر پہ سوئے ہیں، میں باہر نکل جاتا ہوں، تو میں کوئی ویسٹ ٹائم تو نہیں کر رہا تھا، سونے کے ٹائم میں اپنا باہر نکل جاتا ہوں. تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ کو یو نیور نیڈ آ میڈیسنس، آپ کو میڈیسن کی ضرورت نہیں پڑے گی، کیونکہ آپ نیچر کے ساتھ چل رہے ہیں. آپ کو وہاں پہ آکسیجن مل رہی ہے، آپ کو وہاں پہ وٹامن ڈی مل رہی ہے، سورج کی روشنی، آپ کو وہاں گرین چیزوں کو دیکھ رہے ہیں، آپ کو لوگ مل رہے ہیں، پیپلز اراؤنڈ یو آر اسمائلنگ اینڈ دس از دا پلیجر ٹائم، یو فیل پلیجر. جب آپ گیدرنگ میں رہتے ہیں اور پلیجر ٹائم ہے. ایک چیز میں کر رہا ہوں کہ ایک چیز میں جو بڑا افسوس ہو رہا ہے، بڑا دکھ بھی ہو رہا ہے اس بات کا، اور بڑا ایک سینسٹیو ایشو آ رہا ہے ہمارے سسٹم کے اندر. آپ یقین کریں میں یوگا کرا رہا ہوں، میرے پاس ایسے ایسے لڑکے ہیں کہ جو ارشد صاحب میں چاہوں گی اس بات کو ہم کنٹینیو کریں، لیکن کال پہ ہمیں کسی نے جوائن کیا، دیکھتے ہیں ہمارے ساتھ کون ہے. السلام علیکم جی. ہلو السلام علیکم. کائنڈلی ٹی وی جو آواز میوٹ کجو، ان کھان پوئی اساں کے ٻڌائجو ت کير کٿان کھان ڳالهائين پيا اساں سان. سر سعید مصطفیٰ شرف ڳالهايان سر ٿري ميرو آکھا سائیں. جی چھا چوڻ چاهيندا دا پروگرام کي پيو لڳي تان کي ضرور انفارميٽيو لڳندو هوندو، يوگا جي حوالي سان تان چھا چوندا؟ ماشاءاللہ تمام بهترين تو لڳي. اساں فيملي سميت پروگرام ڏسندا آهيون. سائیں کان ڪجهه سوالات ڪرڻا هيا، سائیں کان پڇڻو هيو ته منا صبح جي ٺاوا سنڌي کي کائڻ آهي صحيح آهي یا نہ آهي گرمين جي ٺاوا. اوکے، تव्हांजो سوال اساं ॿुधी छॾियो आहे. ज़रूरु अरशद साहब खां पुछूं पिया. तव्हांजो सवाल इहो हुयो त सुबुह जो सवेर फैमिली सां गॾु गर्मी के हिसाब से योगा केतिरो सही है. जी अरशद साहब, सवाल आया है कि अगर गर्मियाँ भी आ गई हैं तो कितना सही है गर्मियों में योगा करना, क्योंकि सर्दियों में तो इंसान कर लेता है. योगा का गर्मी और सर्दियों से कुछ जाए क्या, कोई रिलेशन कोई तल्लक नहीं है. बिल्कुल गर्मी सर्दी का इंसान बहुत मजबूत है. अगर इंसान जहनी तौर पर अपना मेंटली स्ट्रॉन्ग होता है ना तो वो दुनिया फतह कर सकता है. इंसान बहुत मजबूत है. अपने आप को जैसे आप तस्वर में करोगे ना, वो कहते हैं कि बहादुरों के साथ रहोगे तो बहादुर बनोगे, बुज़दिलों के साथ रहोगे तो बुज़दिल बनोगे. अगर आप ये जहन में सवार ही नहीं करें कि क्या है, लेकिन ये है कि गर्मी के हवाले से अपना टाइमिंग थोड़ा सा पीछे आ जाए ना. आप मतलब अब आप सर्दियों में 7 बजे करते हैं तो गर्मियों के अंदर आप आ जाएं 6 बजे तो अपने टाइमिंग को एडजस्ट करें. ये ऐसी कोई बात नहीं है कि गर्मी और सर्दी का तल्लक इसके साथ कोई नहीं है, एक्सरसाइज का कोई तल्लक नहीं. बल्कि ये कह सकते हैं कि योगा आपकी जिंदगी और सेहतमंद बनाएगा. अच्छा, योगा की टाइमिंग कितनी होनी चाहिए 24 आवर्स में, ये थोड़ा सा बता. असल में आप हम लोग जो कर रहे होते हैं तकरीबन 1 आवर हम लोग करते हैं. हम लोग असल में जब हम लोग का मेरा अपना ग्रुप है, अरशद योगा ग्रुप है, हम 1 घंटा करते हैं. 1 घंटा करते हैं. अच्छा, जो पोस्चर होते हैं ना, ये जो आप मिसाल के तौर पर कोई भी पोस्चर करते हैं उसमें आपने वो जो अपना 1 मिनट 60 सेकंड का काउंटिंग रखनी है आपने पोस्चर में. व्हेन यू आर मतलब कोई भी आप इरेक्शन करते हैं, योगा क्या चीज है, बॉडी का इरेक्शन एंड रिलैक्सेशन, ये बड़ा योगा का नाम है कि बॉडी की आपकी बेस इरेक्ट हुई, फिर आपने रिलैक्स की. उससे ये क्या होता है, उसकी वजह ये होती है कि आप एक गुब्बारा लेते हैं फॉर एग्जांपल, तो गुब्बारा आप इतना सा होता है, आप फुलाते हैं, आपसे नहीं फूलता. आप क्या करते हैं, उसको थोड़ा सा खींचते हैं ऐसे, वो आगे पीछे खींचने के बाद जरा सा भरते हैं, हवा एकदम भरा जाता है. इन द सेम वे हमारी जो वेन्स होती हैं वो टाइट हो जाती हैं. जब हम योगा करते हैं, इरेक्शन करते हैं, वो वेन हमारी खींचती है, शरियाने जो होती हैं खींचती हैं, फिर उसको हम रिलैक्स करते हैं. जिस तरह 60 की गिनती में मैंने इरेक्शन किया और 10 सेकंड में मैंने रिलैक्सेशन किया. उससे क्या होगा कि मेरे उस वेन्स के शरियानों में खून का दौरान जो है ना वो सही हो जाएगा. क्या बात है. उसके बाद क्या होगा, आपके हर ऑर्गन्स के अंदर जब ब्लड जाएगा तो आपके सारे ऑर्गन्स स्ट्रांग हो जाएंगे. अच्छा, एक मैं थोड़ी सी ऐड कर रहा हूँ, क्योंकि हम मुसलमान हैं, मुसलमान के हवाले से जो बंदा 5 वक्त की नमाज पढ़ता है ना, आप यकीन करें इतनी जबरदस्त चीज है
کہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو اتنی خوبصورت چیز دی ہے جو ہم اس کے اوپر صحیح طریقے سے عمل نہیں کرتے. ورنہ نماز اتنی شاندار چیز ہے, اس میں بالکل آپ دیکھیں ذرا آپ غور کریں گے نا تو اسی طریقے سے نماز کے جو آپ کے جو چرے ہوتے ہیں, اریکشن آپ کی باڈی کے اندر ریلیکسیشن, نمازی آدمی بہت سٹرونگ ہوتا ہے, بڑا پاورفل ہوتا ہے. جو پازز ہم نماز اللہ میں تعالیٰ دے نے رہے ہمارے ہوتے لیے ہیں. رکھی ہے. تو اسی طرح یہ مسئلہ ہے کہ جو آدمی اپنے آپ کو حرکت میں رکھے گا, حرکت میں برکت ہے. سیدھی سی بات ہے, سیدھی سی بات ہے. کیا بات ہے, بہت زیادہ انفارمیشن کلیکٹ کی اور بھی زیادہ سوال तव्हां वटि आहिनि त तव्हां बिल्कुलु नंबर असांजो टीवी स्क्रीन ते हले पियो थो, किथां बि तव्हां असांखे कॉल करे सघो था, शामिल थी सघो था प्रोग्राम में. को सवाल आहे त तव्हां ज़रूर पूछी सघो था. योगा मास्टर असां सां गॾु मौजूद आहिनि. वापस हलूं था. ये है अरशद साहब, हम ब्रेक पे जब गए थे तो हम बात कर रहे थे कि लोग क्या करते हैं कि या तो पास्ट में जी रहे होते हैं या फिर फ्यूचर में जी रहे होते हैं, लेकिन हमें प्रेजेंट में जीना चाहिए. बिल्कुल बिल्कुल. अच्छा व्यूअर्स, हिकिड़ो सवाल असांखे आयो आहे मैसेंजर ते, मूंखे मैसेज आयो पर्सनली त जेका असांखे हाला खां आदि शाज़िया ॾिसनि पियूं, चवनि पियूं त तमामु बहितरीन प्रोग्राम आहे, इन्फॉर्मेशन तव्हां ॾियो पिया, पर उन्होंने हिकिड़ो सवाल कयो आहे. आपके लिए सवाल आया है कि उनके बाजू में दर्द है, वो कह रही है कि योगा के थ्रू हम उसको कैसे ख़त्म कर सकते हैं. इस सवाल का जवाब दें और फिर व्यूअर्स बहुत इंतज़ार कर रहे हैं कि आप हमें प्रैक्टिस करके दिखाएंगे कि इम्यून सिस्टम योगा से किस तरह से हम बेहतर करें, अपना पेट कैसे कम करें. क्योंकि व्यूअर्स छाकाणि त इन जो इंतज़ारु हूंदो न तव्हांखे, छाकाणि त हर कंहिंसां इहा प्रॉब्लम हूंदी आहे त पेट असांखे अंदरि करिणो आहे पंहिंजो, त उहो बि उन्हनि खे चवंदासीं प्रैक्टिस जे ज़रिए ॿुधाइनि. पर पहिरियां सवाल जो जवाब. जी बिल्कुल. असल में क्या होता है कि इंसान की बॉडी के पूरी बॉडी के ऑर्गन्स तभी डैमेज होते हैं कि जब उसकी सर्कुलेशन ब्लड रुक जाता है. जब आप हरकत करेंगे तो हरकत में बरकत है. अब मूवमेंट करेंगे ना, अब आप देखिए मैंने बहुत ऐसा देखा है लोगों को नीज प्रॉब्लम होते हैं, दवाइयाँ खाते हैं, यहाँ तक कि प्रेशर की नौबत आ जाती है. लेकिन वो अगर एक्सरसाइज जिन्होंने की है ना, वो कहते हैं यार हमें तो दवाइयाँ छूट गई हमारी. क्योंकि जब आप मूवमेंट करेंगे आपकी सर्कुलेशन बढ़ जाएगा. आपका हाथ के अंदर अगर ये आपका हाथ काम नहीं कर रहा है, आप उसको अगर रबिंग करते हैं इसको फॉर एग्जाम्पल, तो खून का दौरान सही हो जाएगा. आप योगा करते हैं, इरेक्शन करते हैं, रिलैक्सेशन करते हैं, आप इसकी मूवमेंट रखें, अपनी बॉडी की मूवमेंट रखेंगे ना, आपके हाथ सब सही हो जाएंगे इंशाल्लाह ताला. सर्कुलेशन ब्लड सही हो जाएगा. आप अपने आप को मूव करें, आप आए और पार्क में आए, जहाँ अपने घर में भी बैठ के आप एक्सरसाइज कर सकते हैं. तो एक्सरसाइज शुरू करें, इंशाल्लाह आप मेडिसिन से दूर हो जाओगे. मेरा तो ये तजर्बा है, ये मैं तो कहूँगा सबको कि अपनी लाइफ के अंदर थोड़ा सा टाइम अपने आप को भी दें. सारा टाइम आप जो है ना, क्या बात है. तो ज्यादा इंतजार नहीं कराते अपने व्यूवर्स को, प्लीज आप आ जाएं और ये प्रैक्टिस हम स्टार्ट करते हैं. सबसे पहले आप क्या बताने जा रहे हैं. जी मतलब मैं आपको जरा इसमें खड़े होके पहले इम्यून सिस्टम की एक्सरसाइज बताऊंगा. इम्यून सिस्टम एक ऐसी चीज है, एक रेजिस्टेंस पावर है अगेंस्ट योर डिजीज, कुव्वत मुदाफित जिसको कहते हैं. आपका इम्यून सिस्टम कैसे स्ट्रॉन्ग होगा? सही. आपका इम्यून सिस्टम ये होगा कि आपने स्पेसिफिक प्रेशर पॉइंट्स के ऊपर मैंने हिट करना है अपनी बॉडी को. और आप देखेंगे गिनती मैं 10 की रखूंगा क्योंकि टाइम शॉर्ट है, मैं गिनती 5 की रख रहा हूँ इसलिए कि प्रोग्राम के मुताबिक से. लेकिन आपने गिनती 10 की रखनी है पोस्टर. आप देखिए कैसे स्टार्ट करेंगे, पूरा इम्यून सिस्टम इंशाल्लाह आपका सही हो जाएगा. ये स्पेसिफिक प्रेशर पॉइंट्स पे मैं हिट करूंगा. पहले आप हाथ लेफ्ट को फॉरवर्ड करें, इसको हिट करें. 1 2 3 4 5 10 तक कर रहे हैं, मैं 5 कर रहा हूँ. ओके, फिर इसको बेंड कर रहे हैं, फिर आप ऐसे हिट कर रहे हैं. आपने 10 तक किया यहाँ, फिर आपने ये किया, ये आप हिट कर रहे हैं. आप जो कह रहे हैं ना, इन्होंने सवाल किया था कि मेरे हाथ जो है ना काम नहीं कर रहे, आप ये वाली एक्सरसाइज शुरू कर रहे हैं जो अपने सिस्टम की बता रहा हूँ. इंशाल्लाह आपके हाथ काम करने शुरू हो जाएंगे. फिर आपने फोल्ड करना है, हिट करना है. ये बड़ा आसान काम है, इसमें कुछ भी नहीं है, कोई मुश्किल है ही नहीं. आपने अपने आप को कम से कम थोड़ा बहुत मार तो सकते हैं ना. टीचर भी तो मारती थी बचपन में जब छोटे थे. तो ये अब आपने यहाँ से उठाना है, हाथ यहाँ करना है. 1 2 3 4 5 10 तक कर रहा है आपने. 1 2 3 4 5. इसके बाद हम चेस्ट पे आए थे. कोरोना के हवाले से आपकी जो सिस्टम है सारा, ये जो हिस्सा लंग्स के अंदर प्रॉब्लम आ रहा होता है, तो आप जब इसको हिट करेंगे ना, तो इससे भी आपको ना फायदा मिलेगा. इसको 1 2 3 4 5 10 तक करना है. 1 2 पेट में, 3 4 5. इसके बाद ज्वाइंट पे 1 2 3 4 5. इसके बाद पीछे आ जाएंगे. 1 2 3 4 5 10 तक कर रहे हैं आपने. फिर नीचे आ जाना है. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Inside your leg. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. अब थोड़ा सा हम क्या करते हैं, इसमें हल्का सा कबड्डी वाला सिस्टम करते हैं, यूं करके. 1
2 3 4 5 6 7 8 9 10 یہ کر دیا. پھر آپ نے پیچھے آیا نا یہاں پہ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اوکے پیچھے آ گئے یہاں پہ 1 2 3 4 5. اس کے بعد آپ نے ماتھے پہ آیا نا, ہاتھ یوں رکھنا ہے یوں 1 2 3 4 5 10 نہ کرنا ہے آپ نے 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. یہ آئس کے نیچے, یہ نا یہ ٹپ تھی آئس کے نیچے 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. یہاں آ جانا ہے پھر 1 2 3 4 5 یہاں تک 10 کرنا ہے. پھر یہ یہاں چر پہ آیا نا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. پھر آپ نے کان پہ آ جانا ہے. کان پہ نا 100 پریشر پوائنٹس ہیں, آپ نے کان کے پیچھے آگے پیچھے گھمانا ہے. 100 پریشر پوائنٹ ہے. پھر آپ نے اس کے بعد کیا کرنا ہے, اس میں 2-3 چیزیں میں آپ کی نالج کے لیے سب کو بہت آسان چیز بتا رہا ہوں. جس کو سائنس ہوتا ہے نا, نزلہ زکام ہوتا ہے, اس کے لیے یہ ہے کہ آپ یہ انگلیاں یہ اٹھائیں, یہ 2 انگلیاں یہاں پہ رکھ دیں, دبا دیں. ناک جہاں پہ اینڈ ہوتا ہے نا یہاں پہ دبا دیں. اب آپ 25-30 کی گنتی رکھیں, 30 تک گنتی رکھیں. پھر اس کے بعد یہ انگلیاں یہاں رکھیں اور یہ چن پہ نا یا رنگ بنائیں اینٹی کلاک وائز. آپ نے 10 دفعہ کیا, پھر اینٹی کلاک آپ نے کرنا ہے 10 دفعہ اینٹی کلاک اس طرح کر کے پھر آپ نے یہاں پہ رکھ دینا, یہاں پہ یہ یہاں پہ رکھے ہاتھ یہاں پہ, پھر آپ نے یہاں پہ رکھ دینا. یہ مائگرین جس کو ہوتی ہے نا, وہ دونوں آئی بروز کے درمیان میں آپ نے انگلی رکھنی ہے. یہ مائگرین کے لیے بیسٹ ایکسرسائز ہے, مائگرینس کے لیے. یہ اس طرح آپ دبائیں, آپ نے 15-20 کی گنتی تک رکھنا ہے, 20 کی گنتی تک. میں نے پھر یہ سر میں درد جس کو ہوتا ہے, یہ انگلیاں اٹھائے یہاں پیچھے لے کے جائے, گردن کے تھوڑا سا اوپر اٹھا کے نا دبا دے. یہ سر میں درد کے لیے بیسٹ ایکسرسائز ہے. آپ کے سر میں درد نہیں ہوگی انشاءاللہ. یہ ایسے دبائیں, ایسے پیچھے اوپر رکھ. پھر اس کے بعد وہی آپ چلیں گے یہاں پہ ایسے مکہ مارے 10 کی گنتی میں, پھر یہ ایسے لے کے آئیں نیز پہ رائٹ, اور پھر 10 تک یہ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اور پھر اس کے بعد آپ یہ ورڈ استعمال ہم کرتے ہیں سبحان اللہ. ہم اپنے یوگا کے اندر سبحان اللہ, الحمدللہ, اللہ اکبر کا ورڈنگ استعمال کرتے ہیں ہر پوسچر کے بعد کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں سبحان اللہ ہمارے کو صحت دی, اب زندہ ہے, سب بیچ میں ہم یہ ورڈ استعمال کرتے ہیں سارے. یہ آپ کی جو میں نے آپ کو بتایا, یہ آپ کا امیون سسٹم صحیح کر دے گا. آپ گھر میں بیٹھ کے ہر کوئی اتنا آسان ہے کام تو گھر میں بیٹھ کے کر سکتا ہے. یہ کوئی اتنا مشکل نہیں ہے. کوئی آپ نے وزن نہیں اٹھایا, آپ نے کچھ نہیں کیا, اپنے ہاتھ کے ساتھ اپنے باڈی کے اس پارٹس کو, پریشر پوائنٹس کو ہٹ کیا آپ نے. دس از دا بیسٹ امیون سسٹم ایکسرسائز. بالکل ارشد صاحب, آپ سے اور بھی کچھ سیکھنا ہے ہمیں, لیکن کجے وہ ॿुधायो पर जेके सवाल मां कया हुआ शुगर पेशेंट लाइ योगा कहिड़े नमूने सां करणु घुरिजे, पेट अंदरि करण लाइ जेको स्पेशली सभिनी जो सवाल आहे पर सिर्फ़ु मां पई पुछां त वो अञा असांजो रहे थो. अरशद साहब वो भी रहते हैं, दोनों एक्सरसाइज आप हमें करके दिखाएंगे योगा. तो मेरा सवाल अभी ये, क्योंकि रमज़ान आ रहा है अभी, और मेरे ख्याल से ये कोमल के जहन में भी आ रहा होगा, हाशिम के भी जहन में, और बाकी जितने भी देखने वाले हैं उनके जहन में भी, कि रोज़े के दौरान हम क्या योगा कर सकते हैं, और रोज़े के दौरान कितनी फ़ायदेमंद है, ये भी बताइएगा. اصل میں یہ ہے کہ میں اپنا بتاؤں, میں تو جب رمضان آتا ہے میں یوگا نہیں کرتا ہوں. اچھا, پورے سال میں میں کوئی چھٹی نہیں کرتا, بالکل چھٹی نہیں کرتا. رمضان میں آپ چھٹی پہ ہوتے ہیں؟ رمضان میں میں چھٹی کر لیتا ہوں. وجہ مطلب کیا نہیں کرنی چاہیے؟ ہمارا ٹائمنگ سسٹم آؤٹ ہو جاتا ہے ذرا, تو آدمی پھر فجر میں اٹھتا ہے, پھر نماز پڑھی, پھر اس کے بعد آدمی کے پاس اتنی رات کو دیر سے سوئے تراویح پڑھ کے, تو وہ سارا ہم جو جب آدمی اس میں یہ ہے اللہ میاں نے تراویح جو دی ہے نا 20 تراویح, اگر آپ وہ پڑھ لینا آپ بالکل صحیح ہو جاؤ گے, فٹ ہو جاؤ گے. کیا بات تو لیکن اگر اس میں کوئی منع نہیں ہے کہ آپ نہیں کر سکتے, مطلب آپ کر سکتے ہو, نو پرابلم. کیونکہ یوگا کے اندر آپ نے اپنی باڈی کے ساتھ کوئی انسٹرومنٹ نہیں اٹھایا ہوا, آپ اپنی باڈی کے ساتھ ہلکے ہو, بالکل لائٹ ویٹ ہو, آپ نے کوئی چیز کو وزنی نہیں اٹھایا. اپنے ہاتھ کو تھوڑا موومنٹ کرو تو اتنی برا نہیں ہے, لیکن آپ اپنے آپ کو تھوڑا کم کریں تو اچھا ہے. تھوڑا سا جو کرنا چاہتا ہے ہلکا پھلکا کر دے, لیکن تراویح اگر پڑے گا تو اس کو تو ماشاءاللہ سارا صحیح ہو جائے گا, فٹ ہو جائے گا. بالکل. کال تے ॾिसूं था असांखे कंहिं जॉइन कयो आहे. अस्सलाम वालेकुम जी. केर किथां खां पिया ॻाल्हाइनि? जी सलीम बलोच बात कर रहा हूँ झील पार्क से. जी, क्या कहेंगे आप सलीम बलोच साहब? मैंने अरशद साहब से ये सवाल करना है कि जी, योगा और अरेबिक एक्सरसाइज में क्या फ़र्क है, क्योंकि ये मोहम्मद अरशद साहब जो हैं बहुत अच्छा जो है अरेबिक एक्सरसाइज करवाते हैं, तो मेरा इनसे ये सवाल है. क्या बात है, योगा और एक्सरसाइज में बहुत बड़ा फ़र्क है, लेकिन वो हमें अच्छे से बताएंगे. आपके लिए सब एक्सरसाइज में कितना फ़र्क है, क्या फ़र्क है, ये आप प्लीज़.
اصل میں ایکسرسائز آپ اس کو ایکسرسائز بھی کہہ سکتے ہیں یوگا کو, لیکن فرق صرف یہ ہے کہ ہم نے یہ دیکھا ہے کہ جو یوگا کرتے یہ دیکھا ہے کہ یوگا کے اندر موومنٹ نہیں ہے, یوگا کے اندر موومنٹ نہیں ہے, یوگا میں اریکشن ہے کچھ دیر کے لیے. جس طرح ہم اریکٹ کرتے ہیں اپنی باڈی کو, ہماری وینز اریکٹ ہو جاتی ہیں, ٹائم دیتے ہیں, مثال کے طور پہ ہم نے 20 سیکنڈ یا 30 سیکنڈ کا اکارڈنگ ٹو اوور پاور, اس کے بعد پھر ہم کیا کرتے ہیں یوگا میں, اس کے بعد ریلیکس کرتے ہیں. ہم کیا کرتے ہیں اکثر میں نے دیکھا ہے یوگا میں لوگ جو کر رہے ہوتے ہیں نا وہ ریلیکس نہیں کر رہے ہوتے, بیچ میں فوراً دوسرا پوسچر شروع کر دیتا ہے, لیکن غلط ہے. یوگا میں اریکشن اینڈ ریلیکسیشن ہے جس کے اندر آپ کی باڈی کی وینز آپ کی شریانی اسٹرانگ ہوگی. ایکسرسائز میں موومنٹ ہے. صحیح, مطلب آپ نے یہ تو سوال کا جواب دے دیا. ایک اور کال ہے دیکھا واپس یوگا ماسٹر اساں سا گڈ موجود ہیں ارشد صاحب. ارشد صاحب کیونکہ بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ اسٹریس یوگا سے کس طرح سے ریلیز کر سکتے ہیں, تو وہ آپ ہمیں بتائیں کہ ریلیکس انسان کیسے ہوگا یوگا سے, کیونکہ آج کل کے دور میں ہر کوئی اپنے ٹینشنوں میں جی رہا ہے. اتنی زیادہ ٹینشن ہے کہ بس پوچھے ہی نہیں, کہ زندگی میں ہر جگہ پہ ٹینشن ہی ٹینشن ہے. کس طرح فری ہو ہم اس ٹینشن سے؟ آپ یوگا میں بالکل اسٹریس سے ریلیو کر سکتے ہیں, لیکن میں تھوڑی سی بات یہ ساتھ ایڈ کروں گا کہ انسان کی زندگی کے اندر اسٹریس جو ہوتا ہے نا انسان کا اپنا بنایا ہوتا ہے. صحیح. دنیا کے اندر اگر آپ پوزیٹیو سوچ رکھتے ہیں, جی, لوگوں سے محبت کرتے ہیں, جی, لوگوں سے رویہ اچھا رکھتے ہیں, صحیح, لوگوں سے یہ نہیں کرتے کہ اس کو دھوکہ دیتے ہیں, ان کے کام آتے ہیں, تو اس آپ کو بالکل آپ ریلیکس ہو جاؤ گے, کیونکہ مائنڈ سے ریلیکسیشن کا تعلق ہے آپ کا. اچھا, جس طرح ہم کہتے ہیں کہ ہمیں زندگی میں لوگوں کے کچھ نہ کچھ جو اللہ نے دیا ہے لوگوں کے کام آئے, کچھ کریں تو یو ول گیٹ مور ریلیکس. آپ دیکھیں, آپ یہ دیکھ لیں, آپ جتنے بھی کھانے کھا لیں, آپ کے پاس کوئی ایک ایسا آدمی غریب آتا ہے جس کو ضرورت ہوتی ہے, آپ جب اس کو کھانا پیش کرتے ہو آپ کو راحت اس وقت زیادہ ملتی ہے کہ جب آپ کھانا کھا رہے ہوتے ہیں خود, آپ کو مزہ آتا ہے, آپ کو ایک ریلیکسیشن آتا ہے کہ یار میں اس کو اس کے چہرے پہ اسمائل دیکھتا ہوں, تو یہ اچھی چیز ہے. اس حوالے سے میں بات کر رہا ہوں کیونکہ یہ آپ کی ریلیکسیشن یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ہم کیا کرتے ہیں کہ جب ریلیکسیشن یہ ہے کہ آپ کو ریلیکسیشن کرنا ہے, آپ کہیں جائیں پارک کے اندر, ہم کیا کہتے ہیں کہ مطلب آنکھیں بند کریں کیونکہ آپ کو ڈائیورشن کو چینج کرنا ہے. میں آپ سے بات کر رہا ہوں نا, ہو سکتا ہے کہ میں اندر کچھ اور بھی سوچ رہا ہوں ساتھ, تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کو ایک فوکس پہ ایک پوائنٹ پہ آنا پڑے گا. اس میں یہ طریقہ ہوتا ہے, ہم یہ کرتے ہیں, میں یہ کرتا ہوں کہ کلوز یور آئیز, ہم یہ بھی کرتے ہیں, دو مطلب یہ کام کرتے ہیں کہ کلوز یور ایوریبڈی کلوز یور آئیز اینڈ لسن دا برڈز وائز. ہم ہر چیز کو چھوڑ کے صرف برڈز کی آواز کو نا صرف اس کو فوکس کرتے ہیں. اس دوران ہمارا میکینزم جو ہمارا ٹھیک ہو جاتا ہے, کیونکہ ہمارے اندر جو دوسرے خیالات ہوتے ہیں وہ نکل جاتے ہیں. لیکن جو سب سے اچھا میں میڈیٹیشن جو کرتا ہوں نا وہ یہ کرتا ہوں کہ کلوز یور آئیز اینڈ یو برنگ یور مدر فیس ان یور مائنڈ, اپنی والدہ کی شکل لے کر آؤ دماغ میں اور اس کو یاد کرو. اس سے اچھا میڈیٹیشن نہیں ہے. تمام خوبصورت, تمام خوبصورت. آپ پلیز اپنی جگہ پہ آئیں کیونکہ جے سوال اساں چھڈیا ہویاسی تے شوگر کے کیڑے نمونے سے یوگا جے تھرو کنٹرول کرے سکوں. پیٹ کا تھوڑا سا بتا دوں, پیٹ کے حوالے سے دو پیٹ کے پوسچر تو بہت زیادہ ہے, جی جی, لیکن میں آپ کو پیٹ کے حوالے سے پوسچر بتاتا ہوں کہ ایک جو پوسچر یہ ہے پیٹ کا, یہ ہے کہ پیٹ کم کرنے کا, پیٹ کم کرنے کا. آپ یہ ہاتھ اسٹریٹ کریں اور اس کا یہ طریقہ ہے, میں آپ کو سمجھا دوں, بڑا آسان ہے. آپ بڑے ایزیلی طریقے سے نا آپ جو ہے نا یہ لیگ کو اٹھا لو گے. یہ جو ہے نا یہ جس طرح دیکھیں, یہ انگلی ہے آپ کی, اس کو آپ یہاں پہ پھنسائیں, ٹھیک ہے. آپ نے لیگ کو اپنے پیرلل ٹو ایئر آئیز کرنا ہے, بالکل سامنے لیول پہ. یہ اٹھایا, یہ مثال کے طور پہ یہ رکھ دیا. آپ اس کو نا ایسے کر کے رکھیں, آپ 20 کی گنتی رکھیں یا 30 کی گنتی رکھیں. یہ آپ نے یہ اٹھایا, اس کے بعد آپ نا اس کو موو کریں 30 کی گنتی تک, یہاں تک لے کر آئیں. پھر آپ اس کو واپس لے کے آئیں. میں تو کیونکہ جلدی کر رہا ہوں کیونکہ دیر تک کر رہے ہیں. پھر اس طرح بڑا آسان طریقہ ہے, آپ کی لیگ بالکل اسٹریٹ ہو جائے گی. یوں اٹھائیں گے نا آپ لوگوں کو پرابلم ہوگا, یہ یوں رکھیں اور یہ ایسے لے کے آئیں. ٹھیک ہے, گنتی کریں 30 کی, پھر ادھر لے کے آئیں ایسے 30 کی گنتی کریں, پھر ڈاؤن کریں. اب آپ نے کیا کرنا ہے, دونوں کو ساتھ لے کے آنا ہے. یہ انگلیاں ایسے پھنسائیں, تھوڑا سا پاؤں ایسے کریں اور یہ بالکل اسٹریٹ کر دیں. یہ دیکھیں لیگ بالکل اسٹریٹ کر دی آپ. یہ اس میں یہ بھی کر سکتے ہیں آپ, چھوڑ کے نا جس طرح یہ آئی لیول ہے نا, آئی لیول پہ آپ یوں رکھیں. یہ پیٹ کی بہترین ایکسرسائز ہے. کتنے اچھا ٹائم کیا بتایا آپ نے؟ کم از کم 60 کی گنتی رکھیں یہاں, 60 کی ہاں ایسے رکھیں, بالکل لیول پہ رکھیں گے نا آپ کا. یہ پیٹ پہ, یہ پیٹ کی بہترین ایکسرسائز ہے. اس میں 2 پیٹ کی اور بھی بتاتا ہوں. اچھا, یہ یہاں ایسے رکھیں گے,
اس کے بعد آپ نے یہ کرنا ہے جو پیٹ کی ایکسرسائز ہے نا, آپ کا پیٹ بالکل یہ سائڈیں بھی کم ہو جائیں گی, یہ سائڈیں کم ہو جائیں گی. آپ یہ بازو یہاں رکھیں ایسے, ٹھیک, یہ لیگ کو کرنا ہے اسٹریٹ, اس کو کلوک وائز آپ نے چلانا ہے, ایسے رنگ بنانا ہے 1 2, یہ 10 تک کرنا ہے آپ نے, ٹھیک ہے 10 تک. پھر آپ نے 10 تک یہ کرنا ہے, صحیح, یہ اس طرح. یہ آپ کی نا سائڈیں جو پیٹ کی ہے نا یہ کم ہو جائیں وہ گی. کم ہو جائیں پھر اس طرح لیفٹ اٹھانا ہے, کرنا آپ نے 10 تک ہے, میں آپ کو شارٹ بتا رہا ہوں یہ. پھر اینٹی کلوک, یہ پیٹ کم کرنے کی بہترین ایکسرسائز ہے. پھر دونوں پاؤں ملائیں, اٹھائیں, اس کو اینٹی کلوک کریں, کلوک وائز پورا رنگ بنائے ایسے, جس طرح نیچے لے گئے پورا. یہ آپ کے دیکھیے سائڈ ہے, یہ ساری موومنٹ کر رہی ہے. پھر آپ نے یوں کرنا ہے ایسے, صحیح, جتنی دیر آپ کر سکتے ہیں آپ کی پاور ہے. میکسیمم آپ 60 کاؤنٹنگ تک جائیں گے. یہ پیٹ کی ایکسرسائز ہے. اور بھی بہت زیادہ, یہ میں شارٹ ٹرم میں بتاتا ہوں. اچھا, شوگر کے حوالے سے, شوگر کی بیماری اس وقت پاکستان میں بہت زیادہ ہے. شوگر اور نیز پرابلم لوگوں کو بہت زیادہ ہے. شوگر کے حوالے سے یہ ہے, یہ آپ نے یہ ایسے رکھیں گے نا, یہ رائٹ لیگ کو یوں رکھیں اٹھا کر, اس کو یہاں پہ رکھیں, اپنے ایلبو کو یہاں پہ, اور یہ انگلی اٹھا کے پیچھے رکھنا ہے, اس کو دبانا ہے آپ نے. اچھا, ہوتا کیا ہے, پیٹ کے نیچے کا حصے کو نا ٹوسٹ پڑنا چاہیے. میں پیچھے دیکھ رہا ہوں, یہ میں نے ٹرن کیا نا, میں یہاں 60 کی گنتی تک جاؤں گا. صحیح. اچھا, ہوگا کیا, یہ پنکریاس جس کو کہتے ہیں لبلبا will start making the insulin. آپ کا جو لبلب ہے نا انسولین بنانا شروع کر دے گا, کیونکہ اس میں آپ کی پنکریاس کی ایکٹیویشن, آپ کے آرگنس کی ایکٹیویشن ہے. یہ ٹائٹ کیا ہے یہاں کر کے آپ نے, یہ شوگر کی ون آف دا بیسٹ ایکسرسائز ہے یہ. پھر آپ نے اس کو 30 کی گنتی تک رکھنا ہے, چھوڑ دینا ہے. صحیح. پھر لیفٹ کو یہاں رکھنا ہے, اس کو یہاں رکھنا ہے اور دبانا ہے ایسے. آپ کے پیٹ کے نیچے اس کو بل پڑے گا. یہ شوگر کی بہت شاندار ایکسرسائز ہے. ہم روزانہ کرتے ہیں. ہم 40 کی گنتی رکھتے ہیں پارک میں, آپ 30 کی یا 40 کی جتنی بھی آپ کر سکتے ہیں کریں. یہ ایک, اس کے بعد آپ چھوڑ دیں. یہ شوگر کے لیے بہترین ایکسرسائز ہے. کیا بات. اور یہ بھی کر سکتے ہیں آپ کہ آپ کو شوگر ہے نا, آپ یوں بھی کر سکتے ہیں. یہ فنگرز کی ٹپس ہیں نا, اس کو دوائیں سینٹر میں. صحیح. اس طرح بھی آپ کے بہت ہی فائدے ہیں, بہت زبردست چیز ہے. یہ میں شوگر کا, میں تو شارٹ ٹرم میں بتایا, باقی تو شوگر کی اور بھی ایکسرسائز ہیں. کیا بات ہے, آپ آ جائیں کائنڈلی. اور کیونکہ اور بھی ایکسرسائز ہیں ہم سیکھیں گے ارشد صاحب سے. व्यूवर्स छाकाणि त योगा मास्टर आहिनि पाण अर्शद साहब, उन्हनि असांखे पेट घटि करण जो बि योगा ॿुधायो त कीअं कजे. ऐं हिकिड़ो ॿियो सुवाल उन वक़्तु ई मुंहिंजे ज़हन में क्लिक कयो पिए, पर छाकाणि त उहे प्रैक्टिस करे रहिया हुआ त मां सोचियो जॾहिं हो अची वेहंदा त मां उन्हनि खां पुछंदमि, मुझे ये बताएं कि खाना खाने के कितने टाइम बाद हम योगा या एक्सरसाइज करें, या कितना टाइम हम ठहर के, क्योंकि लोग क्या करते हैं खाना खाने के बाद फ़ौरन वॉक पे निकल जाते हैं या एक्सरसाइज करते हैं, क्या वो फ़ायदेमंद होता है या नुकसान दह होता है? دیکھیں, میں آپ کو ایک بڑی گر کی بات بتا رہا ہوں, اور سب کو جتنے سامعین دیکھ رہے ہیں, جو دیکھ رہے ہیں لوگ, ان کو ایک ایڈوائس کرتا ہوں. خدا کے لیے ایک بہت بڑی بری عادت ہے سب کے اندر, جی, کبھی بھی کھانے کے دوران پانی مت پئیں, صحیح, کھانے کے بعد پانی مت پئیں. یہ دو کام جس نے کر دیے نا, اس کا آدھا پیٹ تو ایسے کم ہو جاتا ہے. صحیح. آپ لوگ کیا ہوتا ہے, اتنے بڑے بڑے جگ ساتھ رکھے ہوتے ہیں, ایک نوالا منہ میں لیا, اوپر سے پانی. بالکل غلط ہے. پانی بالکل نہیں پیے. پانی آپ آدھا گھنٹہ پہلے پیئیں اور آدھے گھنٹے کے بعد پیئیں. بیچ میں جو پانی کی عادت ہے نا, یہ چھوڑ دیں, آپ کا پیٹ ویسے آدھا کم ہو جائے گا. میں بتا دوں, سب کی عادت ہے. زبردست بتا دیا آپ نے. اور یہ جو ہے نا, آپ جب ایکسرسائز کرنے جاتے ہیں تو آپ یہ کریں کہ ویسے جن لوگوں کے پیٹ بڑے ہوئے ہیں, جن کو امیون سسٹم بھی اگر اسٹرانگ کر رہے ہیں, صبح منہ نہار اگر کوئی بندہ نیم گرم پانی میں لیمو ڈال کے اگر پیے گا, اس کو اس کا بہت ہی فائدہ ہوگا, بہت فائدہ ہوگا. کمال, کیا ٹپس بتائیے آپ نے, ضرور ان کے فالو کنداسی. تھینک یو سو مچ ارشد صاحب, آپ ہمارے ساتھ تھے, بہت کچھ سیکھا ہے ہم نے آپ سے. آخری لائن آپ کے تجربے کے مطابق وہ آپ ضرور ہمیں بتاتے چلیں. اچھا, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم نے ایکسرسائز کے اوپر بات کی, بڑی چیزوں پہ بات کرتے ہیں. میں نے اپنی زندگی میں ایک نا کچھ سیکھا ہے جو میں لوگوں کو بتانا چاہتا ہوں. سارے سمجھدار ہیں, میں ایک ہی لائن میں سمجھدار نہیں ہوں, لیکن تھوڑی سی بات اپنے ایکسپیرینس کی بات کرتا ہوں. اگر زندگی میں کامیاب ہونا چاہتے ہو نا, تو لوگوں سے محبت کرو. غریب لوگوں کے, جو چھوٹے لوگ ہیں, ان کے کام آؤ. آپ یقین کریں, آپ دیوار کو ہٹائیں گے نا, ہٹ جائے گی آگے سے. لوگوں سے محبت, ان سے رویہ, ان سے برتاؤ, ان کے ساتھ آپ کا کیسے ڈیلنگ ہے اور ان کے کتنے کام آتے ہیں. آپ اگر چھوٹے لوگوں کے ساتھ رویہ اچھا رکھیں گے, آپ پوری دنیا فتح کر لو گے. یہ میرا آپ کو میسج ہے. بس تھینک یو سو مچ, تھینک یو سو مچ ارشد صاحب, تھینک یو سو مچ.
मैसेज जी जी विवर्स छाकाणि त मोकिलाणी जो वक़्तु थी चुको आहे। हमीदा रशीद ऐं आवाज़ जी पूरी टीम खे ॾींदा इजाज़त। सुभाणे मुलाक़ात थींदी। हलूं